दाऊद, मेरी एक आखिरी ख्वाहिश पूरी कर दो। अफशा से निकाह कर लो। बिस्तरे मर्ग पर लेटे चचा के कांपते हुए हाथ जब उसके सामने जुड़े तो दाऊद एक लम्हे के लिए साकित रह गया। वो तो सिर्फ अपने वालिद के कहने पर दूसरे शहर आया था ताकि अपने बीमार चचा की खैरियत दरियाफ्त कर सके, मगर किस्मत ने उसके लिए कुछ और ही लिख रखा था। चचा की बिगड़ती हुई हालत और उनकी बेबसी ने आखिरकार उसे उस निकाह पर मजबूर कर दिया। निकाह के अगले ही दिन चचा इस दुनिया से रुखसत हो गए। अफशा एक ही लम्हे में सब कुछ खो बैठी। बाप, सहारा और वो छत जिसके नीचे उसने जिंदगी गुजारी थी। अगर दाऊद उसे अपने साथ न लाता तो शायद वो वाकई बेआसरा रह जाती। जब वो अफशा को लेकर घर पहुंचा तो परवीन बेगम का गुस्सा आसमान को छूने लगा। तुम्हें उस आदमी की खैरियत पूछने भेजा था, यहाँ कोई बोझ उठा लाने के लिए? ये लड़की कौन है? दाऊद ने बेनियाजी से कंधे उचकाए। हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, मुलाजमा है, आपके काम आएगी, खूब खिदमत करेगी। और ये कहकर वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गया, जैसे उसने कोई मामूली सी बात कही हो। अफशा दरवाजे के पास खड़ी रह गई। आंखों में नमी थी, दिल में अनजाना खौफ, और निगाहें दाऊद की दूर होती हुई मजबूत पुश्त पर जमी रह गई। चंद दिन पहले का मंजर उसके जहन में ताज़ा हो गया। दाऊद ने उस पोसीदा दरवाजे को नागवारी से देखा था, जिसका रंग वक्त के साथ उतर के रौनक हो चुका था। थके हुए अंदाज में उसने दरवाज़ा खटखटाया। कौन है? अंदर से आने वाली नरम निस्वानी आवाज़ सुनकर वो चौंक गया। ये किसी नौजवान लड़की की आवाज़ थी। मैं दाऊद अकरम। क्या ये असलम बेग का घर है? उसने करते सख्त लहजे में अपना तारुफ करवाया। चंद लम्हों बाद दरवाज़ा खुला। स्याह दुपट्टे में लिपटी एक दुबली पतली लड़की एक तरफ हट गई। उसकी आंखों में हैरत थी, जैसे उसने नाम सुनते ही उसे पहचान लिया हो। अफशा खामोशी से उसे देख रही थी। लंबा कद, मजबूत वजूद और चेहरे पर छाई हुई अजनबियत। दाऊद ने घर के अंदर कदम रखा और दूसरी सरसरी नजर चारों तरफ डाली। टूटा हुआ फर्श, दीवारों की उखड़ी हुई रंगत और गुर्बत की वाज़िया झलक हर तरफ नजर आ रही थी। मगर इस सब के बावजूद एक चीज नुमाया थी। सफाई घर की हालत जितनी भी खस्ता थी, उसे साफ रखने की पूरी कोशिश की गई थी। आप अकरम तायाबू के बेटे हैं? अफशा ने धीमी आवाज में पूछा। दाऊद ने भवें चढ़ाई, लहजे में खफीफ सी सख्ती थी। जी हाँ, आपको शक है? अगर है तो शनाख्ती कार्ड भी दिखा देता हूँ। उसके अंदाज में छुपी हुई गरूर की झलक से अफशा सहम गई थी। वो खामोश हो गई, मगर उसके दिल में एक अजीब सी बेचैनी उतर गई थी, जैसे उसकी जिंदगी किसी अनजान मोड़ पर आकर खड़ी हो गई हो। वो घबराकर फौरन बोली, नहीं नहीं, मेरा वो मतलब नहीं था। उसकी आवाज़ हल्की सी काम गई थी और आंखें पल भर में नम हो गई थी। दाऊद के सख्त लहजे ने उसे सहम जाने पर मजबूर कर दिया था। दाऊद ने एक सरसरी और बेजार सी नज़र घर पर डाली, फिर खुश्क लहजे में पूछा, असलम चचा कब आते हैं? मैं उनकी खैरियत पूछने के लिए आया हूँ। क्या काम पर गए हैं? उसके अंदाज से साफ ज़ाहिर था कि वो यहाँ ज़्यादा देर रुकने का ख्वाहिशमंद नहीं। अफशा ने हल्की सी लर्जिश के साथ नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, वो काम पर नहीं जाते। कई सालों से बीमार हैं, बिस्तर पर हैं। अंदर कमरे में है, तबीयत ठीक नहीं। अपने होंठ दांतों तले दबाते हुए उसने बमुश्किल अल्फाज अदा किए। दाऊद ने मुख्तसरन सर हिलाया और बगैर कुछ कहे कमरे की तरफ बढ़ गया। मगर जैसे ही उसकी नज़र बिस्तर पर पड़ी, वो एक लम्हे को ठटक कर रह गया। बिस्तर पर लेटा हुआ वजूद गोया हड्डियों का ढांचा बन चुका था। चेहरा सर्द, आंखें धंस चुकी थी और सांसें जैसे बड़ी मुश्किल से चल रही थी। वो हैरत से उन्हें देखता रह गया। उसके जहन में वो तस्वीर ताज़ा होगी जो उसके वालिद ने उसे दिखाई थी। एक सेहतमंद, वजी और मजबूत इंसान। मगर सामने मौजूद ये कमज़ोर सा वजूद इस तस्वीर से बिल्कुल मुख्तलिफ था। अस्सलाम वालेकुम चचा, कैसी तबीयत है आपकी? वो कदरे नरम पड़ते हुए उनके करीब जा बैठा और हाल अहवाल पूछने लगा। बातों ही बातों में उसने अपने वालिद का जिक्र भी छेड़ दिया। असलम चचा की हालत देखकर उसके दिल में एक अनजानी सी कसक जरूर उठी थी। इधर अफशा दरवाजे के पास खड़ी सब कुछ देख रही थी। उसकी नज़र दाऊद के बैग पर पड़ी तो उसे अंदाजा हुआ कि वो लंबा सफ़र तय करके आया है। एक लम्हे को उसके दिल में ख्याल आया कि उसे फौरन मेहमान के लिए कुछ खाने पीने का इंतजाम करना चाहिए, मगर अगले ही लम्हे वो उलझन में पड़ गई। दाऊद के लिबास, उसके साफ सुथरे जॉगर्स और पुरवकार अंदाज को देखकर ही अंदाजा हो रहा था कि वह एक खुशहाल घराने से ताल्लुक रखता है
ان کے حالات سے کہیں بہتر۔ پھر بھی اس نے ہمت کی، اس کے پاس جو تھوڑے بہت پیسے تھے، جو اس نے ٹیوشن پڑھا کر جمع کیے تھے، وہی نکال لیے۔ گلی میں کھیلتے ہوئے سائم کو آواز دی اور اس کے ہاتھ میں کچھ ضروری سامان منگوا لیا۔ اس کے بعد وہ جلدی جلدی کچن کی طرف بڑھ گئی اور کھانا بنانے میں مصروف ہو گئی۔ حالات جیسے بھی ہوں، مہمان نوازی اس کے لیے فرض تھی۔ کمرے میں اسلم چچا ٹوٹے پھوٹے لہجے میں بولے، بھائی صاحب کیسے ہیں؟ داؤد نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، بابا بالکل ٹھیک ہے چچا۔ چچا کی آنکھوں میں نمی اتر آئی۔ کیا وہ مجھ سے ناراض ہیں؟ وہ خود کیوں نہیں آئے؟ داؤد نے نرمی سے بات سنبھالی، نہیں چچا، ایسی کوئی بات نہیں۔ ڈاکٹرز نے انہیں لمبا سفر کرنے سے منع کیا ہے۔ بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے، اس لیے وہ خود نہیں آ سکے۔ انہوں نے ہی مجھے بھیجا ہے اور کچھ رقم بھی بھجوائی ہے آپ کے لیے۔ اسلم چچا نے کمزور ہاتھ سے آنکھیں پوچھنے کی کوشش کی، مگر اچانک انہیں شدید کھانسی نے آ لیا۔ ان کا پورا جسم کانپنے لگا تھا۔ ان کی بگڑتی ہوئی حالت دیکھ کر داؤد کے چہرے پر تشویش صاف جھلکنے لگی۔ اسے پہلی بار شدت سے احساس ہوا کہ معاملہ اس کی توقع سے کہیں زیادہ سنگین ہے۔ غربت اپنی جگہ موجود تھی، مگر اس چھوٹے سے گھر میں عجیب سا سکون سا بسا ہوا تھا۔ صفائی اور سادگی نے ماحول کو ایسا بنا دیا تھا کہ داؤد کی طبیعت کچھ ہلکی محسوس ہونے لگی۔ وہ اٹھا، خود کو تازہ دم کیا اور دل ہی دل میں یہی سوچتا رہا کہ رات ہونے سے پہلے واپس نکل جائے گا۔ جب وہ دوبارہ کمرے میں آیا تو ایک لمحے کو ٹھٹک گیا۔ سامنے وہی سیاہ دوپٹے میں لپٹی لڑکی بیٹھی تھی، افشاں۔ وہ نہایت نرمی سے اپنے بیمار باپ کو چمچ کے ذریعے سوپ پلا رہی تھی۔ اس کے انداز میں عجیب سی شفقت اور ذمہ داری تھی۔ سوپ پلانے کے بعد اس نے نہایت احتیاط سے ان کا چہرہ صاف کیا، پھر جیسے ہمت جمع کرتے ہوئے داؤد کی طرف متوجہ ہوئی، میں نے کھانا بنا لیا ہے، اگر کہیں تو لگا دوں؟ اس کی آواز میں جھجک بھی تھی اور مہمان نوازی کا خلوص بھی۔ داؤد ایک لمحے کو خاموش رہ گیا۔ کافی دیر سے گھر میں پکتی بریانی کی خوشبو پھیل رہی تھی اور اب اسے شدت سے محسوس ہو رہی تھی، مگر ساتھ ہی اسے یہ احساس بھی تھا کہ وہ ایک ایسے گھر میں مہمان ہے جہاں بنیادی ضرورتیں بھی مشکل سے پوری ہو رہی ہیں۔ وہ بوجھ نہیں بننا چاہتا تھا۔ نہیں تم تکلیف نہ کرو، میں نکلتا ہوں، ویسے بھی دیر ہو جائے گی، اس نے قدرے سنجیدگی سے کہا۔ افشا کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی اتر آئی۔ شاید اسے یہ بات چھپ گئی تھی کہ وہ اس حالت میں بھی اپنے بیمار باپ کو چھوڑ کر جا رہا ہے۔ اس نے نظریں جھکا لیں اور دھیرے سے بولی، آپ چلے جائیے گا، لیکن پہلے کھانا کھا لیجیے پلیز۔ اس کے لہجے کی سچائی نے داؤد کو روک لیا۔ اس نے ہلکا سا سر ہلا دیا۔ کچھ ہی دیر بعد افشا نے کھانا لگا دیا۔ پہلا لقمہ لیتے ہی داؤد حیران رہ گیا۔ اتنی لذیذ بریانی شاید اس نے کم ہی کھائی تھی۔ اس کا ہاتھ رکتا ہی نہیں تھا اور وہ بے اختیار رغبت سے کھاتا چلا جا رہا تھا۔ اس سادہ سے گھر میں محدود وسائل کے باوجود اس ذائقے میں ایک خاص محبت شامل تھی۔ کھانے کے بعد وہ کچھ دیر بیٹھا رہا۔ تھوڑی ہی دیر میں افشا چائے لے آئی، مگر اس دوران اسلم چچا کی کھانسی بڑھتی جا رہی تھی۔ ہر کھانسی کے ساتھ ان کا کمزور جسم جیسے ٹوٹ کر رہ جاتا تھا۔ داؤد کے دل میں ایک بے چینی سی پیدا ہونے لگی۔ اب اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ حالت واقعی نازک ہے۔ رات کے تقریباً 9 بج چکے تھے۔ اس وقت نکلنا مناسب نہیں لگا، اس لیے اس نے فیصلہ کیا کہ صبح سویرے ہی واپسی کا ارادہ کرے گا۔ جو وہ وہیں رک گیا۔ افشا نے اس کے سونے کا سادہ مگر صاف ستھرا انتظام کر دیا۔ ہر چیز میں اس کی سلیقہ مندی جھلک رہی تھی، مگر رات ابھی باقی تھی، اور اسی رات میں ایک ایسا واقعہ پیش آیا جس کا نہ داؤد کو اندازہ تھا اور نہ ہی افشا کو۔ سفر کی تکت نے داؤد کو گہری نیند میں ڈبو دیا تھا، مگر رات کے کسی انجانے پہر ایک دل دہلا دینے والی چیخ نے اس کی آنکھ کھول دی۔ ابو ابو پلیز آنکھیں کھولیں، آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ افشا کی لرزتی ہوئی آواز کمرے میں گونج رہی تھی۔ وہ بے بسی سے اپنے باپ کو جھنجھوڑ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے اور آنکھوں میں خوف صاف جھلک رہا تھا۔ داؤد گھبرا کر اٹھ بیٹھا۔ ایک لمحے میں وہ صورتحال سمجھ گیا۔ کیا ہوا؟ وہ جلدی سے ان کے قریب آیا۔ دیکھیے نا، ابو کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ جواب نہیں دے رہے۔ افشا کی آواز ٹوٹ رہی تھی۔ چہرے پر وحشت اور آنکھوں میں آنسوؤں کا سیلاب تھا۔ باپ کو کھونے کا خوف، تنہا رہ جانے کا ڈر، سب کچھ اس کے چہرے سے عیاں تھا۔ داؤد نے اسلم چچا کی حالت دیکھی تو فوراً سنجیدہ ہو گیا۔ ان کی سانسیں بے ترتیب تھی،
जैसे हर सांस एक जद्दोजहद बन चुकी हो। उन्हें फौरन अस्पताल ले जाना होगा, उसने मजबूत लहजे में कहा। वो उन्हें सहारा देकर उठाने ही लगा था कि अचानक कमजोर सी आवाज उसके कानों में पड़ी। बेटा छोड़ दो मुझे, मैं जानता हूँ मेरी जिंदगी अब ज्यादा नहीं है। नहीं चचा, ऐसी बात ना करें। दाऊद ने फौरन बात काटी। हम एम्बुलेंस बल मंगवाते हैं, आप ठीक हो जाएंगे इंशाल्लाह। उसने जल्दी से हेल्पलाइन पर कॉल की। चंद ही मिनटों में एम्बुलेंस आ गई। दाऊद खुद असलम चचा को लेकर अस्पताल रवाना हो गया। पीछे घर में अफशा अकेली रह गई। मोहल्ले की एक औरत उसके पास आ बैठी, मगर उसका दिल किसी तरह संभल नहीं रहा था। वो मुसलसल सिसकियां ले रही थी। हर जरा सी आहट पर उसका दिल जोर से धड़क उठता, जैसे अभी कोई आकर कह देगा, अफशा तुम्हारे अब्बू इस दुनिया में नहीं रहे। यह ख्याल ही उससे तोड़ देने के लिए काफी था। वो खुद को इस वसी दुनिया में बिल्कुल तन्हा महसूस करने लगी थी। होंठ कपकपा रहे थे, आंखों से आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे थे। या अल्लाह मेरे अब्बू को ठीक कर दे, उन्हें कुछ ना हो। वो बार बार दुआ मांग रही थी, हाथ उठाकर दिल से गिड़गिड़ाकर। उसकी हर दुआ में बस एक ही इल्तिजा थी, उसका आखिरी सहारा सलामत रहे। दाऊद मेरी एक बात मान लो, मेरी बेटी से निकाह कर लो। अस्पताल के बिस्तर पर लेटे असलम बेग की टूटी हुई सांसें हर लफ्ज के साथ लड़खड़ा रही थी। उनकी आवाज में बेबसी साफ झलक रही थी। मैं जानता हूँ अब मैं चंद घंटों का ही मेहमान हूँ। मेरी सांसें मुझे खुद बता रही हैं कि वक्त खत्म हो रहा है। तुम यकीन नहीं करोगे, मुझे तो फरिश्ते भी दिखाई देने लगे हैं। वो रुक रुक कर बोल रहे थे, जैसे हर लफ्ज अदा करना एक अजियत बन चुका हो। इसलिए मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ, मेरी अफशा को अपना लो। मैं जानता हूँ भाई साहब कभी इस बात पर राजी नहीं होंगे, मगर मेरे बाद ये बच्ची कहाँ जाएगी? ये दुनिया में अकेली रह जाएगी लावारिस। दाऊद के लिए लम्हा इंतहाई कठिन था। वो गहरी सोच में डूब गया। असलम बेग उसके सगे चचा नहीं थे, बल्कि सौतेले चचा थे। वो जानता था कि अगर उसने ये कदम उठा लिया तो घर जाकर उसे सख्त मुखालफत का सामना करना पड़ेगा। उसके अपने माँ बाप शायद कभी उसे माफ ना करें, मगर दूसरी तरफ बिस्तर पर तड़पता हुआ एक बाप था, जो अपनी आखिरी सांसों में सिर्फ अपनी बेटी के मुस्तकबिल की भीख मांग रहा था। चचा आप परेशान न हो, आपको कुछ नहीं होगा। दाऊद ने उसे तसल्ली देने की कोशिश की। नहीं बेटा, उन्होंने कमजोर हाथ उठाकर उसकी बात काट दी। मैं सब जानता हूँ, मेरी जिंदगी मुझे मजीद मोहलत नहीं देगी। बस मेरी एक ही ख्वाहिश है, इस बच्ची को सहारा मिल जाए। मैं पहले ही उसकी जिंदगी बर्बाद कर चुका हूँ, अब उसे अकेला मत छोड़ना। उनकी आंखों से आंसू बह निकले, सांसें हिचकियों में बदलने लगी। वो बहुत अच्छी है, मेरे बाद रुल जाएगी। ये मंजर देखकर दाऊद का दिल पिघल गया। वो मजीद इनकार की हिम्मत न कर सका। उसने आगे बढ़कर उनके कांपते हाथ अपने हाथों में थाम लिए। आप फिक्र न करें चचा, मैं निकाह कर लूंगा अफशा से, अगर यही आपकी ख्वाहिश है। ये सुनते ही असलम बेग के चेहरे पर अजीब सा सुकून उतर आया, जैसे किसी ने उनके दिल का बोझ हटा दिया हो। कमजोर सी मुस्कुराहट उनके लबों पर आ गई, ऐसी मुस्कुराहट जो शायद बरसों बाद आई थी। इसी इत्मीनान के साथ उन्होंने अस्पताल से घर जाने की जिद की। डॉक्टर की हदायत के बावजूद वो शाम तक घर वापस आ गए, सिर्फ इसलिए कि अपनी आंखों के सामने अपनी बेटी का मुस्तकबिल महफूज देख सके। शाम ढली तो सादा सा इंतजाम किया गया। चंद मोहल्लेदार जमा हो गए, एक बूवी साहब को बुलाया गया। सबको मालूम हो चुका था कि दाऊद असलम बेग का भतीजा है, और ये निकाह एक मजबूर बाप की आखिरी ख्वाहिश है। अफशा को कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। वो हैरानो परेशान अपने बाप को देख रही थी। अब्बू, आप ये क्या कह रहे हैं? असलम बेग ने कमजोर मुस्कुराहट के साथ उसका हाथ थामा। मेरी बच्ची, अब मैं बेफिक्र होकर जा सकूंगा। मेरे बाद भी तेरे सर पर हाथ रखने वाला होगा, तेरा ख्याल रखने वाला, तुझे इस दुनिया में महफूज रखने वाला। अब्बू ऐसी बातें ना करें। अफशा की आवाज भर आई। मैं सच कह रहा हूँ। वो मुश्किल बोल पाए। दाऊद ने वादा किया है वो तुमसे निकाह करेगा। भाई साहब ने बहुत अच्छी तरबियत की है अपने बेटे की। वो नेक और समझदार लड़का है, तुम उसके साथ खुश रहोगी। वो दाऊद के लिए दुआएं करते रहे, जैसे अपनी बेटी की जिंदगी उसके हवाले करके मुतमईन होना चाहते हो। आखिरकार उसी शाम निकाह हो गया, सादा सा खामोश सा निकाह।
मगर उसके पीछे एक बाप की आखिरी सांसों की दुआ थी। दाऊद खामोश बैठा था। बाहर से वो पुरसकून दिखाई दे रहा था, मगर उसके अंदर एक तूफान बरपा था। वह जानता था कि उसने एक ऐसा फैसला कर लिया है जिसके असरात उसकी पूरी जिंदगी पर पड़ेंगे, और शायद उसके अपने घर वाले उसे कभी कबूल ना करेंगे। वो अपने वालिद को रोककर खुद उस शहर में आया था। अब्बू, आप रहने दें, मैं खुद जाकर चचा की खैरियत मालूम कर लेता हूँ। आपका ब्लड प्रेशर वैसे ही मसला बना रहता है। मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहता। उसने बड़े एतमाद से कहकर उन्हें रोक दिया था। उसे क्या मालूम था कि ये मुख्तसर सा सफ़र उसकी ज़िंदगी का रुख ही बदल देगा, और एक ऐसी ज़िम्मेदारी उसके हिस्से में आ जाएगी जिसका उसने कभी सोचा भी नहीं था। अगली सुबह अफ़शा की दिल दिला देने वाली चीख ने उसे जगा दिया। वही हुआ जिसका अंदेशा था। असलम चचा अपनी बेटी का हाथ दाऊद के हाथ में देकर हमेशा के लिए इस दुनिया से रुखसत हो गए थे। बहुत अच्छा किया बेटा, उसे अपने साथ ले जा रहे हो। आखिर असलम तुम्हारे हवाले करके ही गया है उसे। बड़ी नेक और फर्माबरदार बच्ची है। मोहल्ले की खाला कुलसूम दुआएं देती जा रही थी। असलम ने तो अपनी जिंदगी बर्बाद कर ली, मगर बेटी को अच्छे असूलों पर पाला है। तुम्हारी जिंदगी संवार देगी ये। चले खाला, देर हो रही है। दाऊद ने सर्द और मुख्तसर लहजे में बात खत्म की। अफशा का दिल उसके अंदाज पर काम किया। उसने खामोशी से अपने पुराने बैग में चंद कपड़े और ज़रूरी सामान रखा और उसके साथ चल पड़ी। ट्रेन के सफ़र में वो उसके सामने बैठी थी, सर झुकाए, जैसे वो खुद को एक बोझ महसूस कर रही हो। दाऊद का रवैया भी कुछ ऐसा ही था, जैसे वो उसे अपनी ज़िंदगी में ज़बरदस्ती कबूल कर रहा हो। कई घंटों के सफ़र के बाद वो उसके घर पहुंचे। दरवाजे पर एक उम्र रसीदा खातून खड़ी थी, परवीन बेगम। उनकी निगाहें तेज थीं, और जैसे ही उन्होंने अफशा को देखा, उनके चेहरे पर हैरत के साथ एक सख्ती सी आ गई थी। वो दाऊद को घूरने लगी, मगर उसने पहले ही अपने वालिद को फ़ोन पर सब कुछ बता दिया था, इसलिए वो किसी वजाहत के मूड में नहीं था। ये क्या है दाऊद? परवीन बेगम की आवाज़ बुलंद होगी। तुम्हें वहाँ निकाह करने भेजा था या इस जवारी की खबर लेने? तुम उसकी बेटी को अपनी बीवी बनाकर ले आए हो। उनके लहजे में गुस्सा और नफरत दोनों शामिल थे। तुम्हारे बाबा ने साफ कहा था कि इस लड़की को उस घर में कदम नहीं रखने देंगे। फिर क्यों लाए हो उसे? याद है ना, उसका बाप हमारे 10 लाख रुपए लेकर रातों रात भाग गया था। अफशा के कदम लरस गए। उसने बेख्तियार दाऊद के पीछे खुद को समेट लिया, जैसे उसकी आड़ में छुप जाना चाहती हो। दाऊद ने बेपरवाही से कंधे उचकाए और माँ के करीब आकर उनके कंधों पर हाथ रख दिया। तो किसने कहा है कि आप उसे बहू बना कर रखें या रानी बना दें? वो हल्के अंदाज में बोला। मुलाजमत समझ लें, आपके काम आएगी। वो मजीद झुका और कदरे नरम मगर मायने खेज लहजे में बोला। आप खुद ही तो कहती थी कि जोड़ों में दर्द रहता है, काम नहीं होता, और कोई नौकरानी पसंद भी नहीं आती। तो बस ये आपके लिए लाया हूँ, खूब खिदमत करेगी आपकी। ये सुनकर अफशां को यूं लगा जैसे जमीन उसके कदमों तले से निकल गई हो। उसका वजूद जैसे धीरे धीरे मिटता जा रहा था। वो खामोश खड़ी थी, मगर उसके अंदर कुछ टूट कर बिखर चुका था। वो साकित खड़ी दाऊद को देखती रह गई। एक ही लम्हे में जैसे उसकी सारी दुनिया बिखर गई हो। उसका वजूद, उसकी इज्जत, उसकी उम्मीदें, सब कुछ मिट्टी में मिल गया था। अच्छा, अगर बात ऐसी है तो ठीक है, दाऊद ने लापरवाही से कहा। वैसे भी मुझे ये लड़की बीवी के तौर पर कबूल नहीं। तुम्हें अंदाजा नहीं कि मैंने अपनी जिंदगी के लिए कितने ख्वाब देखे थे, कितनी ख्वाहिशें थी मेरी। वो एक लम्हा रुका, फिर कदरे संजीदा लहजे में बोला। हाँ, जब मैंने बाबा को इस सब के बारे में बताया, तो उन्होंने कहा कि किसी मरते हुए इंसान की आखिरी ख्वाहिश पूरी करना सवाब होता है। बस इसीलिए मैंने ये निकाह किया, वरना मैं उसे कभी अपनी बीवी तस्लीम ना करता। उसके लहजे में साफ नागवारी थी, और ये अल्फाज अफशा के दिल में तीर की तरह पैवस्त हो गए। वो वहीं खड़ी खड़ी खुद को जिल्लत के अंधेरे में गड़े हुए गिरता हुआ महसूस करने लगी थी। जाओ लड़की, परवीन बेगम की आवाज़ तेज उसके हवास बहाल किए। यहाँ खड़ी क्या देख रही हो? क्या तुम्हें लगता है तुम्हारा इस्तकबाल किया जाएगा? ना तुम कोई दुल्हन हो, ना इस घर की बहू। उन्होंने बेरहमी से हाथ के इशारे से एक तरफ दिखाया। वो सामने स्टोर है, जाकर अपना सामान वहां रख दो। अगर इस घर की रोटी खानी है तो काम भी करना होगा। उनके लहजे में नफरत और हकारत साफ झलक रही थी।
نہ کسی نے اس کے باپ کے انتقال پر افسوس کیا، نہ ہی کسی نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر تسلی دی۔ کوئی یہ کہنے والا بھی نہیں تھا کہ وہ اکیلی نہیں ہے، کہ اسے اب بھی ایک گھر، ایک پناہ میسر ہے۔ افشاں نے ایک لمحے کے لیے داؤد کی طرف دیکھا، شاید آخری بار، مگر اس کے چہرے پر بھی کوئی نرمی، کوئی ہمدردی نہیں تھی، اور یہی احساس سب سے زیادہ تکلیف دہ تھا۔ خاموشی سے سر جھکائے وہ ان کے سامنے سے گزری اور اس چھوٹے سے اسٹور روما کمرے میں داخل ہو گئی۔ کمرہ بکھرا ہوا تھا، ہر طرف گرد اور بے ترتیبی پھیلی ہوئی تھی۔ یہی اب اس کا ٹھکانہ تھا۔ وہ آہستہ سے زمین پر بیٹھ گئی، آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، مگر اس نے کوئی آواز نہ کی۔ شاید یہی نصیب ہوتا ہے ان لڑکیوں کا، جن کے ماں باپ انہیں زبردستی دوسروں کی زندگیوں میں شامل کر دیتے ہیں۔ اس نے خود ہی خود کو سمجھانے کی کوشش کی، پھر اس نے آنکھیں بند کر لی اور خود کو خاموشی سے حالات کے بہاؤ کے حوالے کر دیا۔ داؤد نے اسے ایک لمحے کی بے حسی میں ملازمہ کہا تھا، اور افشاں نے اسی لفظ کو اپنی حقیقت مان لیا تھا۔ اب اس کی زندگی ایک محدود دائرے میں قید ہو چکی تھی۔ صبح سویرے اٹھ کر سب کے لیے ناشتہ تیار کرنا، پھر کچن سمیٹنا، گھر کی صفائی کرنا، دوپہر اور رات کے کھانے بنانا، برتن دھونا، اور آخر میں تھکی ہاری اپنے اسی تنگ اور بے ترتیب اسٹور روم کمرے میں جا کر خود کو سمیٹ لینا۔ یہی اس کی روزمرہ کی زندگی بن کر رہ گئی تھی۔ گھر میں افراد زیادہ نہیں تھے، تایا ابو جن کی خاموشی میں بھی اجنبیت تھی، اور تائی اماں جن کے لہجے میں ہمیشہ غرور اور اس کے لیے واضح نفرت شامل تھی، داؤد خود جو اس سے فاصلہ رکھتا تھا، اور اس کی بڑی بہن نوشین جو شادی شدہ تھی اور اسے حقیقت کا علم بھی نہیں تھا کہ اس کا بھائی اپنی ہی بیوی کو اس گھر میں ایک نوکرانی کی حیثیت دے چکا ہے۔ افشا بہت جلد سمجھ گئی تھی کہ اس گھر میں اس کی حیثیت کیا ہے۔ وہ صرف ایک کام کرنے والی لڑکی تھی، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ یہاں تک کہ جب گھر میں مہمان آتے تو تائیمہ اسے سامنے آنے سے بھی روک دیتی۔ تم لوگوں کے سامنے مت آنا، سوال جواب ہوں گے۔ جب میرا بیٹا خود تمہیں بیوی ماننے کو تیار نہیں تو میں کیوں تمہارا تعارف کرواؤں؟ ویسے بھی وہ دوسری شادی کرے گا، اپنے برابر کی کسی لڑکی سے۔ افشا نے ہمیشہ کی طرح خاموشی اختیار کی۔ بحث کرنا، اپنی صفائی دینا، یہ سب اس کی عادت میں شامل نہیں تھا۔ وہ زیادہ تر وقت خاموشی میں گزارتی، جیسے اپنے اندر ہی کہیں گم ہو گئی ہو۔ اس کی اپنی زندگی بھی آسان نہیں رہی تھی۔ اس کی ماں نورین شادی کے 10 سال بعد بیماری کا شکار ہو گئی تھی۔ علاج نہ ہونے کے باعث وہ بیماری بڑھتی گئی، یہاں تک کہ وہ دنیا سے رخصت ہو گئی۔ اس وقت افشاں صرف 10 سال کی تھی۔ نانی اسے اپنے ساتھ لے گئی، مگر 6 سال بعد وہ بھی چل بسی۔ پھر مجبوراً ماموں نے اس کے باپ اسلم کو بلا کر کہا کہ اپنی بیٹی کو لے جاؤ، اب وہ اس کی ذمہ داری نہیں اٹھا سکتے۔ اسلم اسے اپنے ساتھ تو لے آیا، مگر اس کی اپنی زندگی بھی بکھری ہوئی تھی۔ نشے اور لاپرواہی نے اسے کھوکھلا کر دیا تھا۔ افشاں نے بہت جلد حالات کو سمجھ لیا۔ اس نے میٹرک کے بعد محلے کے بچوں کو پڑھانا شروع کیا، خود پرائیویٹ تعلیم جاری رکھی اور بالآخر بی اے مکمل کر لیا۔ گھر کے اخراجات کا بوجھ آہستہ آہستہ اس کے نازک کندھوں پر آ گیا۔ کچھ اسلم محنت مزدوری کر لیتا اور باقی وہ اپنی ٹیوشن اور سکول کی نوکری سے پورا کرتی۔ پھر ایک وقت آیا جب اسلم مکمل طور پر بستر سے لگ گیا اور افشا کے لیے سب کچھ سنبھالنے لگی۔ وہ ہمیشہ سے سمجھدار اور خاموش طبیعت کی لڑکی تھی، مگر اسے یہ اندازہ نہیں تھا کہ زندگی اس کے لیے اتنی سخت اور آزمائشیں سنبھال کر بیٹھی ہے۔ اب اس گھر میں اس کی حیثیت ایک بے زبان وجود سے زیادہ نہیں تھی، نہ کوئی حق، نہ کوئی آواز، صرف ذمہ داریاں۔ وہ یہ حقیقت قبول کر چکی تھی کہ داؤد نے اسے صرف ایک مجبوری، ایک انسانیت کے جذبے کے تحت اپنے نام سے جوڑا ہے۔ اس کے دل میں اس کے لیے کوئی جگہ نہیں، کوئی بھی احساس نہیں۔ افسر نے شکایت کرنا چھوڑ دیا تھا۔ وہ خاموشی سے بغیر کسی احتجاج کے اس گھر میں اپنی زندگی گزارنے لگی، جیسے ایک بے آواز سایہ جو صرف موجود ہوتا ہے مگر محسوس نہیں کیا جاتا۔ تم نے ابھی تک کھانا نہیں تیار کیا، نوشین اور خاون آنے والے ہوں گے، کم از کم گھر کی صفائی ہی کر لو۔ پروین بیگم کی آواز میں حسب معمول غرور اور چنچلاہٹ شامل تھی۔ افشاں نے جلدی سے دوپٹے سے پیشانی کا پسینہ صاف کیا اور دھیمے لہجے میں بولی، جی تائی اماں، کھانا تقریباً تیار ہے۔ بریانی دم پر رکھ دی ہے، کباب بھی بنا کر فریج میں رکھ دی ہیں، سالن بھی تیار ہے، بس روٹیاں مہمانوں کے آنے پر تازہ بنا دوں گی۔
پروین بیگم ایک لمحے کو چونکی۔ اتنا سارا کام، وہ بھی اتنے کم وقت میں! صبح سے لڑکی کچن میں لگی ہوئی تھی، تبھی گھر کی صفائی نہ ہو سکی، مگر اگلے ہی لمحے ان کے لہجے میں سختی واپس آ گئی۔ اچھا، بس زیادہ وضاحتیں دینے کی ضرورت نہیں، اب فوراً جا کر گھر صاف کرو، خاور آئے گا تو کیا سوچے گا گھر کی حالت دیکھ کر؟ اگر میرے ہاتھوں میں طاقت ہوتی تو میں خود ہی سب کر لیتی۔ یہ کہہ کر وہ کچن سے نکل گئی۔ افشا چند لمحے ان کی جاتی ہوئی پشت کو دیکھتی رہی، پھر خاموشی سے کچن سمیٹ کر گھر کی صفائی میں لگ گئی۔ آج نوشین اور خاور آنے والے تھے، اور وہ اندر ہی اندر بے چین تھی، نہ جانے وہ اسے دیکھ کر کیا کہیں گے۔ ویسے بھی اس گھر میں اس کی حیثیت سب کے سامنے واضح تھی۔ اس نے دل ہی دل میں سوچا، جیسی تائی اماں ہے ویسی ہی ان کی بیٹی بھی ہوگی، اور یہی خیال اسے مزید سہماتا جا رہا تھا۔ مہمانوں کے آتے ہی وہ خود کو کچن تک محدود کر گئی۔ پہلے سلاد تیار کیا، پھر تازہ روٹیاں پکانے لگی۔ گرم کچن میں کھڑی اس کی حالت کسی ملازمت سے کم نہ تھی۔ بال بکھرے ہوئے، چہرے پر پسینہ، اور وہی پھیکے کئی بار پہنے ہوئے کپڑے۔ وہ خود سے بھی بے نیاز، بس کام میں جٹی ہوئی تھی۔ اسی دوران داؤد کچن میں داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں آئس کریم تھی، جو وہ کھانے کے بعد پیش کرنے کے لیے لایا تھا۔ افشا اپنی دھن میں روٹیاں بنا رہی تھی، اسے خبر بھی نہ ہوئی کہ کوئی اسے دیکھ رہا ہے۔ داؤد کی نظر اس پر ٹھہر گئی۔ بے رنگ چہرہ، خالی سی آنکھیں، جیسے احساسات سے آری کوئی وجود ہو۔ وہ مشین کی طرح کام کر رہی تھی، بغیر رکے، بغیر کچھ کہے۔ ایک لمحے کو داؤد کے دل میں عجیب سا احساس جاگا، امی نے کیا حال بنا دیا ہے اس لڑکی کا؟ اس نے دل ہی دل میں سوچا، اور ایک ہلکا سا تعصب محسوس کیا، مگر اگلے ہی لمحے اس نے خود کو جھٹک دیا۔ مجھے کا کیوں سوچ رہا ہوں میں اس کے بارے میں؟ کھانا تیار ہو گیا ہے۔ اس کی بھاری آواز اچانک کچن میں گونجی، تو افشاں چونک کر پیچھے ہٹ گئی، جیسے کسی نے اسے ڈرا دیا ہو۔ جی جی جی، کھانا تقریباً تیار ہے، وہ گھبرا کر بولی۔ ٹھیک ہے، تھوڑی دیر میں لگا دینا، داؤد مختصر سا کہہ کر واپس چلا گیا۔ ادھر ڈرائنگ روم میں نوشین کو ابھی تک حقیقت کا علم نہیں تھا۔ جب افشا سلام کرنے آئی تو وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ ارے یہ تو نورین چچی کی بیٹی ہے افشا! وہ چونک گئی۔ میں نے اسے بچپن میں دیکھا تھا، یہ تو بالکل نورین چچی پر گئی ہے۔ افشا سر جھکائے کھڑی تھی، اسے اپنا وجود ایک اضافی بوجھ محسوس ہو رہا تھا۔ وہ فوراً وہاں سے پلٹ گئی، مگر جاتے جاتے اس کے کانوں میں نوشین کی آواز پڑی۔ تبھی تو میں سوچ رہی تھی امی کا ٹیسٹ اتنا کیسے بدل گیا۔ سچ میں کھانا بہت مزیدار بنایا ہے افشا نے۔ افشا رک سی گئی۔ تعریف سن کر وہ چند لمحوں کے لیے ساکت رہ گئی، جیسے اسے یقین ہی نہ آ رہا ہو کہ کسی نے اس کی تعریف بھی کی ہے۔ ادھر داؤد خاموش بیٹھا تھا، وہ دل ہی دل میں سوچ رہا تھا، کھانا واقعی کمال بناتی ہے یہ لڑکی۔ اسے اچانک وہ پہلا دن یاد آ گیا، جب اس نے چچا کے گھر اس کے ہاتھ کی بنی بریانی کھائی تھی۔ وہ ذائقہ آج تک اس کے ذہن میں تازہ تھا۔ تائی جان، کمرے کا پنکھا خراب ہو گیا ہے، اگر آپ ٹھیک کروا دیں تو؟ رات کو بہت گرمی ہوتی ہے، افشا نے ہچکچاتے ہوئے بات کی، آواز میں جھجک تھی اور آنکھوں میں تھکن۔ گزشتہ رات اس پر بہت بھاری گزری تھی۔ پنکھا اچانک بند ہو گیا تھا، اور اس تنگ بند کمرے میں گرمی اور حبس نے اس کا سانس لینا بھی مشکل کر دیا تھا۔ پروین بیگم نے اسے اوپر سے نیچے تک دیکھا، جیسے اس کی بات میں کوئی اہمیت ہی نہ ہو۔ اگر خراب ہو گیا تو کچھ دن لگیں گے ٹھیک ہونے میں، انہوں نے بے پرواہی سے کہا، پھر طنزیہ انداز میں بولی۔ ویسے بھی تم کون سا اپنے باپ کے گھر میں عیش کرتی تھی؟ وہ تو جواری تھا، کیسے گزارا ہوتا تھا تم دونوں کا؟ اس کے کڑوے الفاظ افشا کے دل میں چھپ گئے تھے۔ وہ خاموش رہی، مگر دل ہی دل میں ایک درد سا ابھرا۔ ابو جیسے بھی تھے، مگر انہوں نے کبھی مجھے یہ احساس نہیں دلایا جو یہاں ہر لمحہ محسوس ہوتا ہے۔ اس نے سر جھکا لیا۔ جواب دینا اس نے سیکھا ہی نہیں تھا، یا شاید حالات نے اسے بولنے کے قابل ہی نہیں چھوڑا تھا۔ وہ کمرہ جو کبھی اس گھر کا سٹور تھا، اب اس کا ٹھکانہ بن چکا تھا، چھوٹا، گھٹن بھرا اور بے رونق۔ رات بھر وہ اسی حبس میں کروٹیں بدلتی رہتی تھی، نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی، اور اب سر میں شدید درد تھا، مگر پروین بیگم کے ایک جملے نے ہی اسے خاموش کروا دیا تھا۔ وہ بغیر کچھ کہے اپنے کام میں لگ گئی۔ جب سے اس گھر میں آئی تھی، پروین بیگم کی زندگی آسان ہو گئی تھی۔ پہلے ایک ملازمہ رکھی تھی، مگر وہ زیور لے کر فرار ہو گئی تھی۔ اس کے بعد انہوں نے کسی پر اعتبار نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔
اب افشا کی صورت میں انہیں بغیر تنخواہ کے ایک ایسی نوکرانی مل گئی تھی جو نہ سوال کرتی تھی نہ انکار کرتی تھی، مگر جہاں ایک طرف سکون آیا تھا وہاں دوسری طرف افشا کی زندگی ایک بوجھ بنتی جا رہی تھی۔ اس وقت بھی وہ گھر کے پچھلے حصے میں بیٹھی کپڑے دھو رہی تھی۔ دھوپ تیز تھی، پانی کے چینٹے اس کے ہاتھوں پر پڑ رہے تھے، مگر اس کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا۔ بے رنگ سا چہرہ، خالی آنکھیں، جیسے وہ خود بھی اپنے وجود سے کٹ چکی ہو۔ اسی دوران داؤد وہاں سے گزرا۔ اس کی نظر غیر ارادی طور پر اس پر پڑی اور وہ ایک لمحے کو رک گیا۔ یہ وہی لڑکی تھی جسے وہ اس گھر میں لایا تھا۔ پہلے اس کے چہرے پر زندگی کی ہلکی سی رمق تھی، مگر اب وہ حد سے زیادہ کمزور اور مرجھائی ہوئی لگ رہی تھی، جیسے وقت اور حالات نے اس کی ساری تازگی چھین لی ہو۔ وہ کچھ لمحے اسے دیکھتا رہا، مگر افشاں کو اس کی موجودگی کا احساس تک نہ ہوا۔ وہ اپنے کام میں اس قدر گم تھی جیسے اس کے آس پاس کچھ بھی موجود نہ ہو۔ داؤد نے ہلکا سا سانس لیا اور خاموشی سے پلٹ گیا۔ ادھر پروین بیگم کی سرد مہری میں کوئی کمی نہ آئی تھی، اور ادھر افشاں خاموشی سے بغیر کسی شکایت کے اپنی زندگی کا بوجھ اٹھائے جا رہی تھی۔ کبھی کبھی افشاں خود پر غصہ آتی کہ وہ یہاں کیوں ہے؟ وہی شخص جس نے نکاح کر کے اسے اس گھر میں لایا گیا تھا اور جس پر اس کے باپ نے بھروسہ کر کے اپنی بیٹی اس کے حوالے کی تھی، وہ اسے قبول کرنے کے لیے تیار ہی نہیں تھا۔ اس گھر کے لوگ بھی اسے انسان کے طور پر تسلیم کرنے کو تیار نہیں تھے۔ تب وہ کس مقصد کے لیے اپنی زندگی کو یہاں برباد کر رہی تھی؟ اب وہ داؤد کی طرف ایک نگاہ بھی نہیں دیکھتی، جیسے وہ کوئی اجنبی ہو۔ اس کا شوہر نام کا ہی شوہر، صرف انسانیت کے ناطے ہی اس کا احساس کر سکتا تھا، مگر دل میں اس کے لیے کوئی جذبات نہیں تھے۔ تایا جان اپنے کاروبار میں مصروف، اور سوتیلے بھائی کی بیٹی، انہیں اس کی ذات سے کیا لینا دینا۔ یہی تک نہیں بلکہ گھر میں آئے مہمانوں کے سامنے پروین بیگم بلند آواز میں کہتی کہ وہ داؤد کے لیے لڑکیاں تلاش کر رہی ہیں، اور جیسے ہی کوئی مناسب لڑکی ملے گی وہ داؤد کی شادی کر دیں گی۔ افشا ان باتوں کو سن کر صرف خاموش رہتی۔ اس کے لیے کچھ اور کرنا ممکن نہ تھا۔ اب ایک ہفتہ گزرا۔ وہ دن بھر گرمی اور حبس میں اپنی جان جلائے رہتی، اور تائی جان کو معلوم ہونے کے باوجود اس کے کمرے کا پنکھا خراب تھا، مگر کسی نے اس کا ذکر تک نہیں کیا تھا۔ رات کی گرمی میں افشاں ادھر ادھر سے نیند اور تھکن کی لپیٹ میں آ کر بھی اپنے کام نمٹا کر اپنے چھوٹے گرم کمرے میں جا لیٹتی تھی۔ رات کے 11 بجے کے قریب وہ نیم غنودگی کی حالت میں گتے سے ہوا لینے کی کوشش کر رہی تھی کہ اچانک دروازے پر کوئی کھڑا ہوا۔ داؤد! وہ اتنی گرمی میں اسے دیکھ کر حیران تھا۔ یہ پنکھا کیوں بند ہے؟ 1 ہفتے سے خراب ہے اور آپ اس میں کیسے سو رہی تھی؟ افشا بے تاثر لہجے میں بولی۔ آپ کو کوئی کام تھا؟ داؤد نے سر ہلا کر کہا۔ ہاں، چائے بنا دو اور یہ کچھ سامان لے کر آیا ہوں۔ کہتے ہی وہ پلٹ گیا۔ افشا نے نیند سے بوجھل آنکھیں کھولی، جلدی سے کچن میں جا کر چائے تیار کی اور سامان سیٹ کر دیا۔ پھر واپس اپنے گرم کمرے میں جا کر لیٹ گئی، جہاں گرمی اور حبس اس کا مقدر بن چکی تھی۔ تایا جان اور تائی جان کے کمرے میں اے سی تھا۔ داؤد نے بھی 1 سال پہلے اپنے کمرے میں اے سی لگوا رکھا تھا، مگر افشاں کے لیے ذلت اور حبس ہی مقدر تھی۔ کوئی سہولت، کوئی آسائش اس کے حصے میں نہیں آئی تھی۔ اگلے دن افشاں کچن میں مصروف تھی کہ داؤد ایک الیکٹریشین کے ساتھ داخل ہوا، جس کے ہاتھ میں نیا پنکھا تھا۔ پروین بیگم نے سخت نگاہوں سے داؤد کی طرف دیکھا، جو لاپرواہی سے آگے بڑھ رہا تھا۔ الیکٹریشین نے صاف آدھے گھنٹے میں پنکھا نصب کر دیا۔ کمرے میں اب تازہ اور نیا پنکھا تھا۔ افشاں حیران تھی، شاید داؤد کو رات ہی پتہ چلا تھا کہ اس کے کمرے کا پنکھا خراب ہے، اس لیے اس نے یہ مہربانی کی تھی۔ اس سوچ نے اسے حیران کر دیا کہ داؤد نے اتنی غیر اہم سی بات کو یاد رکھا اور اس کا حل نکالا۔ کچھ دیر بعد افشاں کمرے میں آئی۔ پنکھے کی ٹھنڈی ہوا اندر تک اسے سکون دے گئی تھی، اور یہ احساس کسی اور کا نہیں بلکہ داؤد کا تھا۔ وہ سوچنے پر مجبور ہوگی کہ اس کے ماں کے سخت رویے کے باوجود داؤد میں انسانیت کی جھلک موجود تھی۔ اس کے لب ہلکی سی مسکان لیے ہوئے تھے، مگر دل میں کئی سوالات گونج رہے تھے۔ دوسری طرف پروین بیگم اپنی تلخ باتیں جاری رکھے ہوئے تھی۔ تم تو کہہ رہے تھے کہ تم اسے کبھی بیوی تسلیم نہیں کرو گے، دوسری شادی کر لو گے، پھر یہ اتنا احساس کیوں؟ افشاں نے خاموشی میں سب سنا۔
پروین بیگم کے لہجے میں تلخی اور غرور صاف محسوس ہو رہا تھا، اور افشا دل ہی دل میں سوچتی رہی کہ گھر کے کام اور سخت رویے کے باوجود داؤد نے اس کے حق سے ایک نرمی دکھائی تھی۔ اگلے دن شام کو جب افسا کھانا بنا رہی تھی، داؤد کسی کام سے کچن کے پاس سے گزرا۔ افشا نے ہچکچاتے ہوئے اسے پکارا، سنیں، آپ کے پاس 1000 روپے ہوں گے؟ مجھے کچھ سامان خریدنا ہے۔ لب کاٹ کر افشا نے دل کی بات زبان پر لے آئی۔ کئی دنوں سے اسے کچھ ضروری سامان چاہیے تھا، اور اب مجبوری نے اسے داؤد پہ کہنے پر مجبور کر دیا۔ داؤد جاتے جاتے پلٹا اور جیب سے 5000 نکال کر افشا کے ہاتھ میں رکھ دیے۔ نہیں، مجھے بس 1000 چاہیے۔ افشا نے صاف انکار کیا، مگر داؤد مسکرا کر بولا، رکھ لو، ضرورت پڑ جائے گی۔ افشا حیران اور تھوڑی شرمندہ ہوئی، جبکہ داؤد کے دل میں ایک عجیب سا احساس ابھرا۔ وہ جانتا تھا کہ افشا بالکل سادہ، معصوم اور خاموش ہے، کبھی شکایت نہیں کرتی، بس گھر کے کام میں مصروف رہتی ہے۔ اس کی یہ خاموشی اور محنت گھر میں سکون کی فضا کی اصل وجہ تھی۔ داؤد نے سوچا، ماں کی تلخی کے باوجود یہ لڑکی کتنی نرمی اور صبر سے سب کچھ سہ رہی ہے، اور دل خود بخود اس کی طرف مائل ہو رہا تھا۔ اوپر سے کھانے کا ذائقہ داؤد کو افشا کے ہاتھ کا دیوانہ بنا چکا تھا۔ پہلے وہ اکثر ہوٹلنگ کرنے کا عادی رہا تھا، لیکن افشا کے ہاتھ کے بریانی اور کباب نے اسے اس ذائقے کا اس قدر عادی بنا دیا تھا کہ اب ہر کھانے میں اس کا ذائقہ یاد آتا تھا۔ اگلے دن داؤد نے اس کے کمرے میں ڈھیروں سامان رکھ کر چلا گیا، جو سب افشا کی ضرورت کا تھا۔ وہ حیا سے لال ہوگی۔ ہر چیز، چھوٹے چھوٹے ذاتی سامان سے لے کر 2 خوبصورت سوٹ تک، سب کچھ اس کے لیے رکھا گیا تھا۔ افشا ہر چیز کو دیکھتی گئی اور دل ہی دل میں سوچتی رہی، یہ مہربانی کہیں میرا دل نئے خواب نہ دیکھنے لگ جائے۔ اگلے دن نہا کر وہ نیا سوٹ پہن گئی، جس کے ساتھ گلابی دوپٹہ تھا۔ اس کے سارے پرانے کپڑے بے رنگ اور کچھ جگہ پھٹے ہوئے تھے۔ معصوم سادگی میں بھی وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ تبھی پروین بیگم چونک کر کہنے پر مجبور ہوگی، یہ سوٹ کہاں سے آیا؟ افشا لب کاٹ کر معصومیت سے جواب دے رہی تھی، داؤد لے کر آئے تھے۔ پھر شام کو داؤد کو اپنے کمرے میں بلایا گیا۔ پروین بیگم غصے میں سوال کر رہی تھی، اتنی مہربانیاں کیوں کر رہے ہو اس لڑکی پر؟ تم تو کہتے ہو بیوی ہی نہیں تسلیم کرتے، پھر یہ سب کیا ہے؟ تایا جان نے غصے میں اپنی بیوی کی طرف دیکھ کر کہا، ہوش میں تو ہو تم؟ نکاح کر کے لایا ہے، تم چاہو یا نہ چاہو، اللہ خود راستے بناتا ہے، اس لیے اتنا ہنگامہ کرنے کی ضرورت نہیں۔ داؤد مسکرا کر بولا، ٹھیک ہے، آپ کر دیں رخصت اسے، لیکن یاد رکھیں، یہ لڑکی تمہارے قابل نہیں، تم اسے اپنی بیوی بناؤ گے، اس لیے اسے پڑھایا لکھایا، سرکاری آفیسر بنایا۔ پروین بیگم حیران رہ گئی۔ وہ تو افشا کو محض ایک عام لڑکی سمجھتی تھی، جس نے 5 جماعتیں پڑھی تھی اور جس کا باپ جواری تھا، مگر داؤد جانتا تھا کہ افشا ایک تجربہ کار، صبر و برداشت کرنے والی لڑکی ہے، جو سکول میں ٹیچر رہی، بچوں کو ٹیوشن پڑھاتی رہی اور ہر ماحول میں ڈھل سکتی ہے۔ اس کے اندر خاموشی اور صبر کی طاقت تھی، جو اسے اچھے وقت کا انتظار کرنے کے قابل بناتی تھی۔ داؤد نے محسوس کیا کہ افشاں اس کے لیے سکون اور پناہ کی مانند ہے، ایک ایسی جگہ جہاں وہ سر چھپانے کو بےتاب تھا۔ اچانک اس کے دل میں محبت کا چشمہ ابل پڑا، اور وہ افشاں کی ہر ضرورت، ہر چھوٹی خوشی کو دیکھنے اور پورا کرنے کی طرف مائل ہو گیا۔ افشاں کو اس لمحے یہ سب کچھ معلوم نہیں تھا، لیکن داؤد کے دل میں اس کی اہمیت ہمیشہ کے لیے جگہ بنا چکی تھی۔ تائی جان نے جب داؤد کو افشاں کے ساتھ ہمدردی میں پگھلتے دیکھا، تو آخرکار اسے تسلیم کرنا پڑا۔ بولی، ٹھیک ہے بھائی، اگر تم نے اس کے ساتھ زندگی گزارنے کا فیصلہ کر لیا ہے تو پھر مجھے کیا اعتراض؟ میں نے خود ہی نوشین اور خاور سے یہ بات چھپائی تھی، کل میں اسے اور رخصتی کر دوں گی تمہارے کمرے میں۔ پروین بیگم کے لہجے میں ابھی بھی ہلکی ناراضگی تھی، لیکن داؤد نے ان کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر پیار سے کہا، کیا ہو گیا ہے امی؟ شاید یہ لڑکی ہمارے گھر کے لائق ہے۔ دیکھے، اس نے اس گھر کو سکون بھی دیا، جو گھر ہر وقت بکھرا رہتا تھا، جس میں سکون نام کو بھی نہیں تھا، اب وہ جنت سا لگ رہا ہے۔ میں اس جنت سے محروم نہیں ہونا چاہتا، اور آپ بھی دل میں جگہ بنا کر افشاں کو اپنی بہو تسلیم کر لیں۔ پروین بیگم نے تھوڑا جھجک کر ان کے ہاتھ ہٹائے،
लेकिन अकरम साहब ने मुस्कुराकर दाऊद की तरफ देखा और कहा, बहुत अच्छा फैसला किया है तुमने। वाकई वो एक सब्र और बर्दाश्त करने वाली बच्ची है, तुम्हारे साथ अच्छी जिंदगी गुजारेगी। दाऊद मुस्कुरा दिया और अफशान जो सारी बातों से बिल्कुल अनजान थी, मासूमियत से बस किचन में मसरूफ थी, जल्दी जल्दी काम कर रही थी ताकि खाना पकने में देर हो ना हो। ताईजान को कोई वजह न मिले गुस्से में आने की। ताईजान ने कहा, अफशा, आज नौशीन आप ही आ रही हैं तो खाने में क्या बना रही हो? अफशा ने हिचकिचाते हुए जवाब दिया, लो, मुझसे क्या पूछ रही हो? आखिर को ये घर तुम्हारे शोहर का है, मैं क्या बनाऊं? परवीन बेगम की कड़वी और गरूर भरी बात पर अफशा कुछ देर के लिए चौंक गई, फिर लब काट कर खामोश हो गई। ताया जान ने उससे देखकर मुस्कुरा दिया और कहा, बेटा, उसकी बातों का बुरा मत बनाओ, जो तुम्हें समझ आए वही बना लो। वैसे भी वो किसी खास मकसद के लिए आ रही है। अफशा ने फौरन कहा, ठीक है, मैं बिरयानी और मटर कीमा बना लेती हूँ। वो फौरन पलट गई। परवीन बेगम के खौफ और उनकी कड़वी जुबान के असर से वो खाना बना रही थी कि अचानक किसी के करीब होने का एहसास हुआ। वो घबरा कर पीछे हुई तो दाऊद खड़ा था। खुशबू और उसकी मौजूदगी फौरन पहचान गई। दाऊद मुस्कुरा कर बोला, कुछ चाहिए तुम्हें? अफशा हैरान सी थी। दाऊद ने नरमी से, हाँ, चाहिए तुम्हें, तुम्हारा ये खूबसूरत दिल जो सिर्फ मेरे लिए धड़कता है। और दोनों कंधों पर हाथ रख दिए। अफशा के सियाह आंखों में हैरानी थी, उसका नाजुक वजूद कांपने लगा। इतनी गुर्बत और नज़दीकी का एहसास उसे सहने में मुश्किल हो रहा था, लेकिन दाऊद ने उसके घबराते हुए चेहरे पर मुस्कुरा कर कहा, वो जान चुका था कि अफशा नहीं जानती कि नौशीन किस मकसद से उस घर में आ रही है। उसके घबराए हुए अंदाज पर दाऊद हंसकर पलट गया और अफशा का दिल धड़क रहा था। आज उसे दाऊद बिल्कुल बदले बदले लग रहे थे। थोड़ी देर बाद नौशीन अपने शोहर के साथ घर पहुंची और अफशा किचन में मसरूफ रही। उसका दिल उदासी में डूबा हुआ था। उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि अंदर क्या हो रहा है। शादी की बात हो रही है या महज किसी की बहस? वो खुद को घर में एक फालतू चीज महसूस कर रही थी और आंखें बिलावजह नम हो रही थी। कुछ दिन बाद नौशीन की तेज आवाज सुनाई दी, वाह, बड़े शुजमरे से निकले, निकाह करके अपनी बीवी को उस घर में ले आए और मुझसे ये बात छुपाई। वो अफशा के पास आई और हंसकर बोली, अम्मी, आपके लिए बहू बिल्कुल ठीक है, वरना आपकी कड़वी जुबान के सबब यहाँ रोजाना जंग छिड़ी रहती। अफशा कुछ समझ नहीं पा रही थी। वो हौनकों की तरह वहां खड़ी थी। दाऊद के चेहरे पर मुस्कुराहट थी और अचानक अफशा की नज़र उस पर पड़ी, जो मोहब्बत और नरमी से उसे देख रहा था। अफशा के दिल में एक अजीब सा एहसास उठा। महज 6 महीने बाद उस आम सी लड़की को उस घर वालों ने अपनी बहू तस्लीम कर लिया और दाऊद ने उसे अपना हमसफर बना लिया। ये सब उसके लिए नाकाबिले यकीन था। वो सब लाउंज में बैठे रिसेप्शन की तैयारी और बातों में मसरूफ थे, जबकि अफशा अपने स्टोर नुमा कमरे में चली गई, क्योंकि उसके दिल की धड़कनें एक शोर मचाते हुए बोली थी। परवीन बेगम इस बात पर राजी न थी, लेकिन इकलौते बेटे के आगे आखिरकार उन्हें हार माननी पड़ी। दाऊद खुद भी हैरान था कि सब कुछ इतनी आसानी से कैसे हो गया। वो अफशां को सिर्फ इंसानियत के नाते निकाह के बाद उस घर में लाया था। उसका इरादा कभी ये नहीं था कि वो उसे अपनाएगा, लेकिन हुआ जो उसने सोचा भी ना था। अफशां की खामोशी, मासूम और सादा तबीयत, सब्र बर्दाश्त और दिलकश शख्सियत ने दाऊद के दिल में एक गहरी जगह बना दी थी। आज वो लाल रंग के जोड़े में घबराहट के साथ तमाम मेहमानों से मिल रही थी और दिल जोर जोर से धड़क रहा था। कुछ देर बाद नौशीन उसे दाऊद के कमरे तक ले गई। लो भाई, आज से ये तुम्हारा ठिकाना है। अब तुम इस घर की शान और शौकत के साथ अपनी बहू के तौर पर रहो। अम्मी ने पहले ही मुझे शायद तुम्हारे बारे में गलत कहा था, लेकिन तुम अपनी समझ बूझ से उन्हें माफ कर दो। अफशा घबरा कर बोली, नहीं नहीं आपी, मेरा दिल साफ है, उनके लिए कोई तल्ख जज्बात नहीं। नौशीन ने मुस्कुरा कर कहा, तुम वाकई भोली भाली और सब्र बर्दाश्त करने वाली हो, इसीलिए अपनी मौजूदगी को तस्लीम करो और डट कर अपने मुकाम पर खड़ी रहो। कुछ ही देर बाद दाऊद कमरे में आया। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। एसी की ठंडी हवा के बावजूद अफशा की हथेलियां पसीने से भीगी हुई थीं।
दाऊद ने बैठकर अफशा का चेहरा दोनों हाथों में थामा और कहा, बहुत खूबसूरत लग रही हो, बिल्कुल मेरे दिल की रानी की तरह। पहले तो मैं सोच रहा था कि क्या करूँगा, तुम जैसी आम सी लड़की को अपना कर, लेकिन तुमने साबित कर दिया कि ये दुनिया में तुम्हारी तरह की लड़की बहुत ख़ास है। अफशा की घबराहट अरूज पर थी और वो हिचकिचाते हुए बोली, जी मैं कपड़े चेंज कर लूँ। दाऊद ने हंसकर कहा, हाँ, लेकिन वही पहन कर आना जो खास तौर पर मैंने तुम्हारे लिए लेकर आया था। अफशा का चेहरा सुर्ख हो गया। कुछ देर बाद वो नहाकर बाहर आई। लंबे बाल पीछे बिखरे हुए और सुर्ख नाइटी में हद से ज्यादा दिलनशीन लग रही थी। मोहब्बत भरी रात का आगाज हुआ। दाऊद की आंखों में चाहत और उसे पाने की जुस्तजू साफ नजर आ रही थी। अफशा शर्माती हुई टूटी हुई दाल की तरह उसकी बाहों में आ गई। दाऊद ने मोहब्बत से उसकी पेशानी चूमी और फिर अपनी मोहब्बत की बरसात शुरू की। अफशा की जिंदगी में एक नया बाब खुल चुका था। दाऊद की मोहब्बत उसके लिए वो नेमत थी जिसके लिए वो जिंदगी भर की ख्वाहिश रखती थी। ना सिर्फ परवीन बेगम और ताया जान ने उसे उस घर की बहू तस्लीम कर लिया था, बल्कि वो अब एक मजबूत और महफूज पनाहगाह में थी, जहाँ उसे इज्जत और मोहब्बत दोनों मिल रही थी। दाऊद उससे मोहब्बत करने लगा था क्योंकि वो वाकई मोहब्बत के काबिल थी। अपनी ज़िंदगी के सख्त सफ़र के बाद अफशा ने अब सुकून और खुशियों के लम्हात पा लिए थे। वो जल्दी से नाश्ता तैयार कर रही थी और इससे पहले ही परवीन बेगम को परहेजी खाना बनाकर उनके कमरे में दे आई थी। जो काम पहले घर वालों की नफरत की वजह से बोझ लगता था, अब वो पूरे दिल और लगन से करती थी। घर अब उसका अपना था, उसका आंगन जिसे वो अपनी मोहब्बत, मेहनत और चाहत से संवार सकती थी। दाऊद हमेशा की तरह अफशा से रुखसत होने से पहले उसकी पेशानी चूमता और उसके चेहरे पर खुशी की रोशनी बिखेर जाता। जल्दी आइएगा घर, वो मुस्कुराते हुए कहता और अफशा का रोशन वजूद उस लम्हे और भी ज्यादा हसीन लगता। चंद लम्हों बाद, चंद हफ्तों बाद जब अफशा को पता चला कि वो हामला है, तो घर वालों के लिए खुशी नाकाबिले यकीन थी। नौशीन भी हैरान थी क्योंकि खुद उसके लिए भी बच्चे नहीं थे, लेकिन भाई की औलाद की खुशी में वो बेतहाशा खुशी मना रही थी। अल्लाह तुम्हारी गोद आबाद रखे और मेरे लिए भी ज़रूर दुआ करना, वो मासूमियत से कह रही थी। परवीन बेगम ने उसे गले लगाकर दुआ दी और अफशा के दिल में जैसे ज़िंदगी की सारी महरूमियाँ दूर हो गई हों, सिर्फ खुशियाँ ही खुशियाँ रह गई थीं। दाऊद उसके कान में सरगोशी कर रहा था। वाह यार, मैंने भी थोड़ी मेहनत की है, कोई मेरी मेहनत तस्लीम करने को तैयार नहीं। अफशा का चेहरा सुर्ख हो गया। आप प्लीज ऐसी बातें मत करें, वो नाराज होकर बोली थी। दाऊद ने हंसकर कहा, अच्छा, ऐसी बातें अपनी बीवी से नहीं करूंगा तो किससे करूंगा? और उसे बाजों में लेकर करीब कर लिया। वैसे इतनी बड़ी खुशखबरी के बाद हमारी जाने बन को क्या गिफ्ट चाहिए? और आज हद से ज्यादा रोमांटिक लग रहा था और अफशा के दिल में खुशी और मोहब्बत की लहर दौड़ गई थी। अब अफशा की जिंदगी सिर्फ खुशी और मोहब्बत से भरपूर थी और वह जानती थी कि उसके सफर का हर लम्हा अब सुकून और प्यार से रोशन होगा, क्योंकि खुशी हद से ज्यादा थी। आखिरकार उन दोनों की जिंदगी में एक नई जान आने वाली थी। ये लम्हा उनके लिए सब कुछ था, मोहब्बत, तवज्जो और एक दूसरे की सादगी और मोहब्बत। अफशा की मासूमियत और बेसाख्ता अंदाज ने दाऊद के दिल में गहरा असर छोड़ दिया था। दाऊद ने मुस्कुराकर कहा, यह तुम्हारी सोच से भी ज्यादा है। अगर नहीं मानती तो अभी सबूत पेश करता हूँ। अफशा ने उसकी गुस्ताखियों पर फौरन हंसते हुए पीछे धकेला। बस कीजिए, अभी रात के 10 बज रहे हैं। बाया नहीं, मैं किचन में जाकर देखती हूँ कि वहाँ क्या हालत है। दाऊद संजीदगी से बोला, परेशान मत हो, कल ही एक मुलाजमा का बंदोबस्त कर दूंगा तुम्हारे लिए। उसे अच्छी तरह मालूम था कि अफशा की थकन और उसके वजूद में पलने वाले बच्चे की हिफाजत की ज़रूरत है। अफशा की आंखों में खुशी चमक रही थी और दाऊद ने मुस्कुराकर कहा, बस ऐसे ही खुश रहो, जो दिल में बात हो कहने में घबराओ मत। अफशा ने मासूमियत से कहा, क्यों घबराऊंगी, बीवी हूं मैं आपकी और जनाब अब ज्यादा तंग नहीं करेंगे। अफशा बाहर जाने लगी, लेकिन दाऊद ने उसे दोबारा अपने सीने से लगा लिया। कमरे में उनकी हंसी गूंज रही थी और दो दिल वाले लोग एक दूसरे को पाकर मुकम्मल हो गए थे। ये लम्हा उनकी मोहब्बत, एतमाद और खुशियों का
عکس تھا، ایک نیا آغاز جو صرف سکون، محبت اور امن سے بھرپور ہوتا ہے۔